जी अस्सलाम वालेकुम। कैसी मेरी यूट्यूब फैमिली? आई होप आप सब ठीक होंगे, आपकी दुआओं से हम भी ठीक हैं। जी मैं आई हूँ अपनी दोस्त के घर, तो इसके साथ थोड़ा सा फ्रॉड हो गया था, तो इस वजह से मैं आई हूँ उसके घर। तो बेचारी इतनी परेशान है, बहुत ज़्यादा परेशान है। बच्चे भी घर से बेघर हुए हुए हैं, भाई भी घर से बेघर हुआ है, इतने परेशान है, बहुत ज़्यादा खाना पीना उनका हराम हुआ है। तो मुझे पता चला था, तो मैंने सोचा मैं जाती हूँ अपनी दोस्त के घर, पता करके आती हूँ। मैं अभी फ़िलहाल आपको उनके कमरे का विज़िट कराती हूँ और आगे की स्टोरी बाद में बताती हूँ। ये देखिए कुछ इस तरह इनका कमरा है। ये देखिए, आप देख सकते हैं एक कमरे में ही है सारा सिस्टम इनका। ये देखिए ये सारा कुछ है। फ्रिज जो है, आप ये सोचेंगे कि फ्रिज चलती है, ऐसा कोई सीन नहीं है कि फ्रिज चलती है, कुछ भी नहीं, नॉर्मल सारे हैं। तो उनके घर के हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हैं, आप देख सकते हैं। घर के हालात जो है ना वो बहुत ज़्यादा ख़राब है। ये मसलन सेन है, मसलन कि एक ही कमरा है, उसमें खाना पीना सारा सिस्टम है, ठीक है। इनका एक ही कमरे में सारा सिस्टम है। तो जिस तरह मसलन अपने घर का वो गुजारा कर रहे हैं वो उनको पता है और उनके खुदा को पता है, ठीक है। ये हीरा इनके घर हम लोग आए हैं, तो मुझे जब से पता चला मुझे बड़ा दुख हुआ है। तो फ़िलहाल तो मसलन के कार्रवाई हो रही है, अल्लाह करे कि इनके हक़ में हो, इनको इनकी चीज़ें और इनके पैसे कुछ हैं वो मिल जाएँ, ठीक है। इनका घर जो था वो रेंट पे था, रेंट पे इनका घर था, तो रेंट ये इतना अफोर्ड नहीं थे कर सकते। इनके हस्बैंड जो है वो किसी टाइम बीमार रहते थे, किसी टाइम काम पे वो जाते ही नहीं थे, ठीक है। ये खुद लोगों के घर में काम करती है बेचारी, लोगों के घर में काम कर के तो ये अपने घर का सिस्टम जो है ना वो बेचारी इसके अपने सर पे, छोटे छोटे बच्चे हैं तो बच्चों को स्कूल में भी पढ़ाना, घर में खाना पीना, बिल वगैरह, मसलन के बिल इतने ज़्यादा आ रहे हैं बड़ी मुश्किल से, और इतनी परेशान है बहुत ज़्यादा। तो इसकी एक सिस्टर है और दोनों बहनों ने मिल के अपना जेवर जो है वो गिरवी रख के, तो जो छोटी बहन है उसने, सॉरी बड़ी बहन है, उसने छोटी बहन को बोला है कि ये लो ये मेरा जेवर है, तो तुम मसलन के जेवर रख के तो तुम्हारा कोई मसला हल होता है तो तुम अपना मसला हल कर सकती हो। इन्होंने अपना जो मसला था ना, मसलन के जेवर गिरवी रख के तो 2 लाख रुपया लेके एक छोटी सी बैठक जो है ना वो रेंट पे ले, सॉरी वो गिरवी ले ली। जैसे ही गिरवी ली है 1 साल तक। कितनी दे रहे हो हीरा आप उधर? 1 साल रहे हो? हाँ 1 साल तक ये उधर रहे हैं बाबे के घर। वो एक बाबा था, उसकी काफ़ी ज़्यादा ना जान पहचान है, उससे कोई आम बंदा जो है ना वो उसको कुछ कह ही नहीं सकता। मसलन कि अब कम से कम उस बात को 3 साल हो गए हैं ना, 3 साल हो गए हैं इस बात को, 4 साल हो गए हैं जी, क्योंकि मुझे इतना पता नहीं है, तो वो पास ही बैठे मुझे बताते जा रहे हैं। तो 4 साल हो गए हैं उस बंदे ने इनको इतना जलील किया, पूरा सामान भी इनका मसलन उनके कब्ज़े में कर लिया है। उसके बाद क्या कहते हैं 2 लाख रुपया भी नहीं दे रहा, कहता है ले सकते हो तो ले लो, ठीक है। ऊपर से उसने सबसे जो बड़ी बात है, ऊपर से उन्होंने इनके ऊपर पर्चा करवा दिया है कि इन्होंने बिजली का बिल नहीं जमा करवाया। बिजली का बिल हीरा आप जमा करवाते थे कि नहीं? ऊँची बोलो ना। आप साथ साथ ही जमा करवाते थे ना, तो उसके अलावा आपने बाबे का कुछ लेना देना नहीं है ना? बल्कि वो हमारे हाथ से लेता था। अच्छा हाँ जी। वो मसलन कि जो इसकी माँ थी ना, इसकी अम्मी जो है उन्होंने अपना वालिद समझा हुआ था, क्योंकि उसका भी माँ बाप नहीं है, उसका भी बेचारी का माँ बाप नहीं है। तो उसने सोचा कि ये मेरा बाप है, तो वो खाना पीना हर तरह का मसलन कि उसके साथ कंप्रोमाइज़ करती थी, उसको खाना बना के देना। वैसे भी कोई भी चीज़ आती है बाहर से, फ्रूट आया, वो खुद खाएं ना खाएं बाबा जी को वो देते थे, ठीक है। तो बाबा जी ने एंड पे ऐसा किया, पर्चा कर दिया। बच्चा है जो है, छोटा बेटा जो है वो भी माशाल्लाह घर से बेघर हुआ है, वो भी अब बाहर है, पर्चा करवा दिया। जो इनके पापा हैं वो किधर हैं? वो भी घर से बेघर हुए हैं, उनका भी बेचारों का कोई पता नहीं है, क्योंकि ये गए हैं, इन्होंने अब पर्चा करवाया। जब इनका सामान वगैरह तोड़ फोड़ कर दी है सारी, तो ये बेचारे अब छोटा सारा कमरा लेके इसमें दार गुजर कर रहे हैं। इसका भी 5,000 रुपया रेंट है, और बिजली के बिल जो हैं वो ये देखे, एक पंखा और एक लाइट है, 10-10 हज़ार रुपया ये बिजली का बिल दे रहे हैं, ठीक है। और इन्होंने भी अपना यूट्यूब पे एक चैनल बनाया। आप लोग इनको ज़्यादा तो ज़्यादा सपोर्ट करें, आपकी सपोर्ट की इनको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। ये देखें ये मासूम बच्चे हैं, आपका कोई मसलन कुछ भी नहीं जाएगा, आपकी वजह से किसी का भला हो जाए और इनके बच्चे पढ़ जाएँ, किसी मकाम पे पहुंच जाएँ और इनकी भी सुनी जाए, ठीक है। बच्चों की भी आपको हेल्प करें, ये अपने यूट्यूब का चैनल का बताती है। और बाबे के लिए भी आप करना, कि बाबे के लिए भी सब लोग दुआ करना, इनके हक़ में फ़ैसला हो, गरीबों की जीत हो, ठीक है। जिस तरह वो बच्ची की हुई है ना,
وہ بچی کا کیس چل رہا ہے. میں بہت مثلاً کہ اس بچی پہ خوش ہوئی ہوں کہ ایک جج کی بیوی ہے تو اسے انہوں نے مثلاً کہ اس کی نہیں سنی گئی نا, اسے انہوں نے گرفتار کر لیا, مثلاً کہ اس غریبوں کی سنی گئی ہے. اسی طرح ان کی سنی جائے, ان کے حق میں ہو اور بابے کی ہار ہو. بابا ان کا 2 لاکھ روپیہ بھی دے اور ان کا سامان وغیرہ ہے. اور یہ دیکھیں چھوٹی ساری حریم کھڑی ہو, یہ دیکھیں ایک چھوٹی ساری یہ بچی ہے, یہ چھوٹی ساری بچی ہے. اور گھر کے یہ دیکھیں یہ 2 بہنیں ہیں 2 بھائی ہیں, ٹھیک ہے. اور ایک بھائی تھوڑا سا بڑا ہے تو وہ کسی کے گھر چھوڑا ہوا ہے. تو اس وجہ سے کہ کہیں پولیس نہ آ جائے, معصوم بچے کو نہ پکڑ کے لے جائے, اس وجہ سے, ٹھیک ہے. اور جتنی ہو سکتی ہے نا اتنی ان کی ہیلپ کی جائے. یہ ہیلپ کے حقدار ہیں. یہ دیکھیں تو یہ آپ ان کا کمرہ وغیرہ سارا کچھ دیکھ سکتے ہیں. ان کو بہت زیادہ ضرورت ہے. اور بابے کے لیے زیادہ تو زیادہ دعا کریں. کوئی میرا بہن بھائی ایسا دیکھ رہا ہے جو ان کی مثلاً کہ ہیلپ کر سکتا ہے وہ بھی کرے. ان کا میں یوٹیوب چینل بتاتی ہوں, اس پہ بھی آپ آئیں, زیادہ سے زیادہ لائک کریں, سپورٹ کریں انہیں. یہ بھی اپنے چینل کو مثلاً کہ پروموٹ کریں, اپنی ویڈیو وغیرہ بنائیں. ان کے بھی گھر کا چولہا جو ہے نا وہ جل جائے. اور ابھی بھی انہوں نے اچار کے ساتھ مثلاً کہ کھانا وغیرہ کھایا ہے. اتنے پریشان ہیں کچہریوں میں, روزانہ کبھی 5,000 کبھی 3,000 روپیہ اس طرح کر کے دے رہے ہیں. بچے بھی اتنے پریشان ہیں. وہ جو میری دوست ہے وہ علیحدہ پریشان ہے, اس نے کھانا وغیرہ نہیں کھایا, رو رو کے پاگل ہوئی ہے. اتنی اس نے ٹینشن لی ہوئی ہے, بہت زیادہ ٹینشن لی ہوئی ہے. کھانا بھی نہیں کھا رہی نہ کچھ, کہ میرا کیا بنے گا. پہلے تو وہ بیچاری سوچتی تھی کہ مجھے سامان مل جائے, پیسے دفع ہو, میرے بچوں کا صدقہ ہی چلا جائے نا. جب وہ ادھر گئی ہے اس کا سارا سامان ہی ٹوٹا پڑا ہے نا. اور بیچ میں چھوٹی چھوٹی اس نے بالیاں رکھی ہوئی تھی اپنی بچی کے لیے, وہ بابے نے بالیاں بھی نکال دی ہیں, جس وجہ سے اس نے پھر کیس کیا. مثلاً کہ قانونی وہ کارروائی کر رہی ہے. اللہ کرے اس کے حق میں جیت ہو. آپ سب بہن بھائی زیادہ تو زیادہ دعا کرنا اور ان کی سپورٹ کریں. ان کا یوٹیوب چینل ہے, یہ بھی ویڈیو ڈیلی بنائیں گے انشاءاللہ, ضرور بنائیں گے. آپ لوگ انہیں لائک کریں, شیئر کریں, اور ان کو بھی یوٹیوب پہ تھوڑی بہت ہی سیلری آئے اور یہ بچے پڑھ لکھ جائیں, کسی مقام پہ پہنچ جائے, اور اللہ تعالیٰ ان کی بھی سنے. اب میں بچی سے پوچھتی ہوں ان کا یوٹیوب چینل کون سا ہے, اور یہ آپ کو بتاتی ہے. ہاں جی ہیرا, کیا آپ کا یوٹیوب چینل ہے؟ حریم فاطمہ. اونچی بولو. حریم فاطمہ. اچھا جی, ان کا یوٹیوب چینل ہے حریم فاطمہ ولاگ چینل ہے. تو آپ اس پہ بھی جائیں, وزٹ کریں, آپ چیک کریں ان کے گھر کے حالات, کچھ آپ کو ادھر سے بھی پتہ چلیں گے. آج کل فی الحال وہ مثلاً کہ ولاگنگ نہیں کر رہے, کچھ بھی نہیں ہے, کیونکہ وہ بہت زیادہ پریشان ہے. وہ بیچاری لوگوں کے گھر کے کام وغیرہ کر کے آتی ہے, ادھر سے کبھی کہیں چلی جاتی ہے, کبھی کہیں کسی کے پاس منتیں کر دی ہے, کبھی کسی کے پاس. وہ اپنے سر پہ بچوں کو پڑھا رہی ہے نا, مثلاً کہ ان کے میاں بھی کام شام, سیدھی بات ہے, وہ بھی بندہ کام شام نہیں کرتا. تو آپ لوگ ان کی ہیلپ کرنا چاہتے ہیں تو ان باکس میں آ کے میرے سے نمبر بھی لے سکتے ہیں. میں آپ کو نمبر بھی دے سکتی ہوں, کیونکہ ان کو پیسوں کی بھی بہت زیادہ ضرورت ہے. جس طرح انہوں نے کیس کیا ہوا ہے, بچے کی انہوں نے فیس دینی تھی, فیسیں نہیں دی. وہ سارے پیسے جو ہیں کبھی وکیل کو دے رہے ہیں, کبھی کسی کو دے رہے ہیں, کہ کسی طرح ہمارا 2 لاکھ روپیہ اور ہمارا جو ٹوٹا پھوٹا جس طرح کا بھی سامان ہے نا وہ مل جائے, اس وجہ سے, ٹھیک ہے. اور جس کسی نے بھی ان بچوں, معصوم بچوں کی ہیلپ کرنی ہے, اسکول کی فیسیں وغیرہ دینی ہے, وہ ان باکس میں آ کے میرے سے نمبر مانگ سکتے ہیں. میں آپ کو ان کا نمبر دے دوں گی, ٹھیک ہے, آپ ان کی ہیلپ کر سکتے ہیں. اور آج کے व्लॉग کا ادھر ہی اینڈ کرتے ہیں. دعاؤں میں یاد رکھنا. اللہ حافظ. مزید میں آپ کو بتاتی رہوں گی ان کے ساتھ کیا ہوا ہے, ان کا مثلاً کہ کس طرح کیس چل رہا ہے, کیا نہیں, ان کا مثلاً کہ سامان وغیرہ ملا ہے نہیں ملا. تو دوسری میں نے پوری آپ کو صورتحال دکھا دی ہے. یہی ان کا کچن ہے, یہی ان کے کمرے, ایک کمرے میں ان کی زندگی ختم ہوتی ہے, ایک کمرے سے ہی شروع ہوتی ہے, ٹھیک ہے. آج کے व्लॉग کا اینڈ کرتے ہیں. دعاؤں میں یاد رکھنا. اللہ حافظ.